बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखती आंखों और सुनते कानों को महमूद मान का आदाब। अपनी इस वीडियो में हम सेहत ज़ुबान के हवाले से बातचीत करेंगे। तो हम देखते हैं कि अस्सलामु अलैकुम वाव के साथ लिखना चाहिए या अस्सलामु अलैकुम वाव के बगैर लिखना चाहिए और अलफ और लाम सीन से पहले लिखना चाहिए, जैसा कि आपके सामने लिखा आ रहा है। अजीज तलबा, देखें, उर्दू ज़ुबान के इस्तेमाल में मेयार का अब क्या आलम है, इसका अंदाज़ा यूँ लगाइए कि अब अच्छे खासे पढ़े लिखे लोग भी अस्सलाम और अस्सलाम में कोई फ़र्क नहीं रवा रखते और दोनों को एक ही तरह लिखते हैं। यानी अस्सलामु अलैकुम को अब अक्सर लोग अस्सलामु अलैकुम लिखते हैं। बाज़े तो इसके बीच में इजाफी वाव भी लगा देते हैं, यानी इसे अस्सलामु अलैकुम लिख देते हैं। ताज्जुब होता है कि ये लोग अस्सलाम को क्या पढ़ते होंगे। मसलन अंबिया के नामों के साथ अलैहिस्सलाम लिखा जाता है, जैसे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। दारुस्सलाम जैसी तराकीब ये लोग शायद पढ़ ही नहीं सकते होंगे, हालांकि बज़ाहिर तालीम याफ्ता होते हैं। ये गड़बड़ इसलिए भी होती है कि अस्सलामु अलैकुम में लाम गैर मलफूजी है, यानी इसका तलफ़्फ़ुज़ नहीं किया जाता। गोया ऐसे मरक्कबात में लाम लिखते हैं, पढ़ते नहीं, और लाम के बाद वाले हरफ पर तशदीद पड़ी जाती है, जिसे उर्दू में शद कहते हैं। इसलिए अस्सलामु अलैकुम का तलफ़्फ़ुज़ अस्सलामु अलैकुम किया जाएगा। दरअसल अस्सलामु अलैकुम में मीम पर पेश है, जिसको गलती से वाव लिख दिया जाता है। कातब हजरात की तरफ से कताबत का मामला। अस्सलामु अलैकुम के मानी है तुम पर सलामती हो। इसी तरह दारुस्सलाम लिखेंगे और इसे पढ़ेंगे दारुस्सलाम, यानी दार के बाद और सलाम से पहले अलफ और लाम लिखेंगे जरूर, लेकिन पढ़ेंगे नहीं। यहाँ अलफ और लाम दोनों गैर मलफूजी हैं, गोया यहाँ इनका तलफ़्फ़ुज़ नहीं किया जाएगा, अगरचे ये अमला में शामिल रहेंगे। दारुस्सलाम के मानी है सलामती का घर, वो मकाम जहाँ कोई शख्स परेशानियों और दुश्मनों से महफूज हो। इसके एक मानी जन्नत के भी हैं। जन्नत के एक दर्जे का नाम दारुस्सलाम है। अफ्रीकी मुल्क तंजानिया के एक शहर का नाम भी दारुस्सलाम है, और अपने शहर टोबा टेक सिंह का नाम बड़ी कोशिश की गई, लेकिन अवाम ने इसको कोई कुछ खास पज़ेराई नहीं दी। इसका नाम भी दारुस्सलाम टोबा रखने की कोशिश हुई थी। इसी तरह बाज नामों के ज़िमन में ये है कि इनमें लाम लिखते हैं, पढ़ते नहीं हैं। मसलन अब्दुस्सलाम को अब्दुस्सलाम पढ़ना चाहिए। इसी तरह अब्दुर्रहमान और अब्दुस्सत्तार जैसे नामों का तलफ़्फ़ुज़ हमने अच्छे खासे माकूल लोगों को भी गलत तौर पर अब्दुल रहमान और अब्दुल सत्तार यानी लाम के तलफ़्फ़ुज़ के साथ करते सुना है। हालांकि यहाँ अलफ और लाम दोनों गैर मलफूजी हैं। असूल ये कहता है कि यहाँ अलफ और लाम लिखे जाएंगे, लेकिन पढ़े नहीं जाएंगे, और लाम के बाद वाले हरफ पर तशदीद पड़ी जाएगी। यानी अब्दुर्रहमान में अलफ और लाम नहीं पढ़ेंगे और रे को तशदीद के साथ यानी 2 बार पढ़ेंगे शद की वजह से। इस तरह अब्दुर्रहमान का दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ अब्दुर्रहमान होगा, और अब्दुस्सत्तार में चूंकि सत्तार की ते पर भी तशदीद है, शद है, इसलिए इसका दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ अब्दुस्सत्तार होगा।
گویا عبدالستار میں بھی الف اور لام کا تلفظ نہیں ہوگا اور سین پر تشدید پڑی جائے گی، اور تے پر تشدید تو اس میں ہے ہی۔ اس طرح کے الفاظ کے تلفظ کے سلسلے میں یہ بات ذہن میں رہنی چاہیے کہ عربی میں کل 28 حروف تہجی ہیں، جن میں سے نصف یعنی 14 شمسی ہیں اور بقیہ نصف قمری حروف ہیں۔ شمسی حروف مثلا رے، سین، شین، زواد، نون وغیرہ سے قبل لکھے ہوئے لام کا تلفظ نہیں کیا جاتا۔ اس کو اس طرح سے واضح کیا جا سکتا ہے۔ آپ کے سامنے ایک مثال رکھتا ہوں۔ الف لام ال اور اس کے ساتھ ملاتے ہیں ہم شمس، تو اس کا جو تلفظ ہوگا وہ الشمس نہیں پڑھیں گے، الشمس پڑھیں گے، لام نہیں پڑھیں گے، یعنی کہ درست تلفظ یہ ہوگا۔ لیکن قمری حروف سے پہلے لام کا تلفظ کیا جائے گا۔ مثلا اب ہم دیکھتے ہیں الف لام ال جمع اس کے ساتھ قمر کا لفظ ملائیں، تو اس کو پڑھیں گے کیسے بھئی؟ القمر، تلفظ القمر لام پڑھیں گے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ کاف قمری لفظ ہے، اس لیے عبد الباری کا تلفظ لام کے ساتھ کیا جائے گا، یعنی اسے عبد الباری پڑھیں گے۔ البتہ ہم دیکھتے ہیں کہ الف جو ہے وہ غیر ملفوظی ہوگا۔ اس طرح چونکہ کاف کینچی والا اور کاف کتاب والا اور جیم قمری حرف ہیں، لہذا عبد القادر، عبد الکریم اور عبد الجبار میں لام کا تلفظ ادا ہوگا۔ کلیئر؟ اب دیکھیں اسی طرح رؤوف الرحیم، سیرت النبی اور بدر الدجا جیسی تراکیب میں الف اور لام دونوں غیر ملفوظی ہیں، یعنی ان تراکیب کو تشدید کا خیال رکھتے ہوئے رؤوف الرحیم، سیرت النبی اور بدر الدجا پڑھنا چاہیے۔ دال چونکہ شمسی حرف ہے، اس لیے بدر الدین میں بھی الف اور لام کا تلفظ نہیں کیا جائے گا، یعنی کہ اس کو ہم بدر الدین نہیں پڑھیں گے بلکہ بدر الدین پڑھیں گے، کیونکہ الف اور لام کا تلفظ نہیں کیا جائے گا، لکھنے میں وہ رہے گا، یعنی بدر الدین پڑھیں گے۔ زیب النساء میں بھی الف اور لام نہیں پڑھیں گے، لیکن نساء کے نون کو مشدد کریں گے، یعنی تشدید لگا دیں گے۔ مراد یہ ہے کہ زیب النساء کو زیب النساء پڑھنا چاہیے، زیب النساء نہیں پڑھنا چاہیے۔ اب غور کیجیے گا ذرا، شمسی حروف یہ ہیں: تے، سے، دال، زال، رے، زے، سین، شین، سواد، زواد، توئے، زوئے، لام، نون۔ اور قمری حروف یہ ہیں: الف، بے، جیم، ہے، کھے، این، گین، فے، کاف کینچی والا، کاف دوسرا کتاب والا، میم، واو، ہے اور یہ۔ ایک اہم بات جو السلام علیکم کے سلسلے میں یاد دلانی ضروری ہے یہ ہے کہ بعض لوگ سلام کرتے ہوئے السلام یعنی کہنے کی بجائے السلام علیکم یا السلام علیکم کہتے ہیں۔ یہ افسوسناک بات ہے، کیونکہ سام کے معنی عربی میں موت کے ہیں، اور السلام علیکم کا مطلب ہوگا تم پر موت ہو، نعوذ باللہ۔
اسلام کے ابتدائی زمانوں میں مسلمانوں کے دشمن جان بوجھ کر جو کفار تھے، بت پرست تھے یا یہودی تھے، وہ مسلمانوں کو السلام علیکم، تم پر موت کہتے تھے یا سامہ علیکم کہتے تھے، اور ایسے دشمنان نے اسلام کے سلام کا جواب وعلیکم، یعنی اس دور کے مسلمان حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کس قدر پیارے طریقے سے ان کی برائی انہی پر لٹا دیتے تھے کہ وعلیکم، تم نے جو میرے لیے کہا ہے نا وہ سب تم پر بھی ہو۔ بہت شکریہ، امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کیجیے گا۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حامی و ناصر۔